बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, पाकिस्तान पिनल कोड के सेक्शंस 322 तक को हमने कवर कर लिया हुआ है, जिसमें हमने कत्ल की तमाम इकसाम को भी सेक्शंस वाइज डिस्कस कर लिया है और उसे समझ लिया है। लेकिन आज की वीडियो में हम इन तमाम इकसाम को पढ़ेंगे और समझेंगे। जी, तो कत्ल की 4 इकसाम हैं। पहले नंबर पे जो किस्म है वो है कत्ल अम्द, जिसको सेक्शन 300 में बयान किया गया है और इसकी सजा को सेक्शन 302 में बयान किया गया है। इसी तरह दूसरी जो किस्म है वो सेक्शन 315 में बयान की गई है, जो कि कत्ल शुबह अम्द है, और इसकी सजा को सेक्शन 316 में बयान किया गया है। जबकि तीसरी जो किस्म है वो है सेक्शन 318 में कत्ल खता, और इसकी सजा को सेक्शन 319 में बयान किया गया है। और इसके बाद आखिरी जो किस्म है, चौथी किस्म, वो है कत्ल बिसबब, जिसको सेक्शन 321 में बयान किया गया है और इसकी सजा को सेक्शन 322 में बयान किया गया है। देखिए, पहले नंबर पे जो किस्म है कत्ल अम्द, इसको सेक्शन 300 में बयान किया गया है और उसमें बताया गया है कि जो कोई किसी शख्स को हलाक करने की नीयत से या किसी शख्स को जिस्मानी नुकसान पहुंचाने की नीयत से कोई ऐसा एक्ट करता है जिससे कि आम कुदरती हालात में मौत वाक़या हो सकती हो, तो इसका ऐसा जो एक्ट होगा वो कत्ल अम्द कहलाएगा। यानी कि इसमें नीयत होती है और नीयत होने के बाद कोई शख्स ऐसा एक्ट करता है जिस एक्ट के तहत उस शख्स की आम हालात में यही बंदा सोच सकता है कि इस एक्ट की वजह से उस शख्स की मौत वाक़या हो जाएगी, तो ऐसा जो कत्ल होगा वो कत्ल अम्द होगा। और इसकी सजा, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, हर पाकिस्तानी जानता है कि सेक्शन 302 में बयान की गई है, और सेक्शन 302 में जो सजा बयान की गई है वो कत्ल अम्द की ही बयान की गई है। इसमें जो सजा बयान की गई है उसमें 3 किस्म की सूरत हाल बयान की गई है। पहली सूरत हाल यही बयान की गई है कि कसास के तौर पर सजाए मौत दी जाएगी। अगर दफ़ा 304 के तहत तमाम सबूत इकट्ठे हो जाते हैं, साबित हो जाते हैं, तो कसास के तहत सजाए मौत दी जाएगी। और अगर दफ़ा 304 के तहत सबूत दस्तयाब ना हो तो मुकदमा के हालात और वाक़यात के मुताबिक ताज़ीर के तौर पर मौत की सजा दी जा सकती है या फिर उम्र कैद की सजा दी जा सकती है। इसी तरह तीसरी सजा जो बयान की गई है कि अगर कसास की सजा तो दी जाए लेकिन कसास की सजा पर अमल दरामद ना हो सकता हो, ये लागू ना हो सकता हो, तो ऐसी सूरत में मुजरिम को जो सजा दी जाएगी वो 25 साल तक की कैद की सजा दी जाएगी। अब दूसरी जो किस्म है वो है सेक्शन 315 के मुताबिक कत्ल शिबह अम्द। अब इसमें जो है वो नीयत तो शामिल होती है, जैसे कि सेक्शन 300 के मुताबिक कत्ल अम्द में नीयत शामिल होती है, लेकिन नीयत जो शामिल होती है वो किसी शख्स को मौत के घाट उतारने की नहीं होती, बल्कि उसको नुकसान पहुंचाने की होती है, जिस्मानी नुकसान या ज़हनी नुकसान। और ऐसा शख्स किसी ऐसे हथियार से या अपने किसी ऐसे एक्ट से दूसरे शख्स पर ऐसा हमला करता है या ऐसा वार करता है कि दूसरे शख्स की मौत वाक़या हो जाती है। हालांकि ऐसे हथियार से या ऐसे एक्ट से आम हालात में दूसरे शख्स की मौत वाक़या होने का कोई सोच नहीं सकता या उसका इम्कान नहीं होता, और अगर दूसरे शख्स की मौत वाक़या हो जाए तो इसको कत्ल शिबह अम्द कहा जाएगा। क्या फ़र्क हुआ? सेक्शन 300 के तहत कत्ल अम्द में नीयत शामिल होती है और सेक्शन 315 में भी नीयत शामिल होती है, जबकि सेक्शन 300 में दूसरे शख्स को मौत के घाट उतारने की नीयत शामिल होती है, जबकि सेक्शन 315 में दूसरे शख्स को नुकसान पहुंचाने की नीयत शामिल होती है, उसको मारने की नीयत शामिल नहीं होती, उसको ज़हनी तौर पर या जिस्मानी तौर पर नुकसान पहुंचाने की नीयत शामिल होती है। सेक्शन 300 में कोई ऐसा हथियार इस्तेमाल किया जाता है जिससे आम कुदरती हालात में मौत वाक़या हो जाती हो, जबकि सेक्शन 315 में किसी ऐसे हथियार को इस्तेमाल किया जाता है या फिर कोई ऐसा अमल किया जाता है जिससे आम हालात में कोई शख्स ये नहीं सोच सकता कि दूसरे शख्स की मौत वाक़या हो पाती हो या मौत वाक़या होने का इम्कान होता हो, और दूसरे शख्स की मौत वाक़या हो जाए, तो ऐसी सूरत में ऐसा जो कत्ल होगा वो कत्ल शिबह अम्द होगा सेक्शन 315 के तहत।
اس کی جو سزا بیان کی گئی ہے وہ سیکشن 316 میں بیان کی گئی ہے. اس میں بتایا گیا ہے کہ جو کوئی قتل شبہ عمد کا ارتکاب کرے گا اس کو دیت کی سزا ہوگی، اور اس کے علاوہ اسے بطور تعزیر کسی قسم کی قید کی سزا بھی دی جائے گی، جو کہ 25 سال تک ہو سکتی ہے. وہ سادہ بھی ہو سکتی ہے اور قید با مشقت بھی ہو سکتی ہے. اس کے بعد تیسری جو قسم ہے وہ ہے قتل خطا. اس میں پچھلی دو قسموں کی طرح نیت شامل نہیں ہوتی، نہ ہی مارنے کی نیت شامل ہوتی ہے اور نہ ہی نقصان پہنچانے کی یا ضرر پہنچانے کی کسی قسم کی کوئی نیت شامل ہوتی ہے، بلکہ کسی واقعاتی غلطی کی وجہ سے یا پھر کسی مسٹیک آف ایکٹس کی وجہ سے دوسرے شخص کی موت واقع ہو جاتی ہے. اس میں بتایا گیا ہے کہ جو کوئی کسی شخص کی موت واقع کرنے یا ضرر پہنچانے کی نیت کے بغیر اس شخص کی موت کا باعث بن جائے، کسی واقعاتی غلطی کی وجہ سے یا کسی فعل کی غلطی کی وجہ سے، تو کہا جائے گا کہ اس نے قتل خطا کا ارتکاب کیا. مثال کے طور پر یہ جو ہے وہ ہند کا شکار کرتا ہے، لیکن جب وہ نشانہ باندھتا ہے تو نشانہ خطا ہو جاتا ہے اور وہ زید کو جا کر لگتا ہے اور زید کی موت واقع ہو جاتی ہے. اب اس مثال میں نہ ہی اس کی نیت زید کو مارنے کی تھی اور نہ ہی نیت اس کی زید کو کسی قسم کا نقصان یا ضرر پہنچانے کی تھی، لیکن خطا کے طور پر بغیر نیت کے اس کی موت واقع ہو جاتی ہے. تو ایسے قتل کو قتل خطا کہا جائے گا. جبکہ سیکشن 319 میں قتل خطا کی سزا بیان کی گئی ہے کہ جو شخص قتل خطا کا مرتکب ہوگا اس کو دیت دینی پڑے گی، اور دیت جو ہے وہ سیکشن 324 کے مطابق 30,630 گرام چاندی کی مالیت کے برابر جو قیمت بنتی ہے، جو رقم بنتی ہے، وہ اس کو ادا کرنی پڑے گی. قتل خطا کی ہی ایک قسم ہے جس کو سیکشن 320 میں بیان کیا گیا ہے کہ جو شخص گاڑی چلاتے وقت بے احتیاطی کرتا ہے یا غفلت کرتا ہے، وہ اس بے احتیاطی یا غفلت کی وجہ سے کسی کی موت واقع ہو جاتی ہے، تو ایسے شخص کو سیکشن 320 کے تحت سزا دی جائے گی، جو کہ 10 سال تک کی قید کی سزا ہو سکتی ہے، جو کہ سادہ بھی ہو سکتی ہے اور قید با مشقت بھی ہو سکتی ہے. جبکہ سیکشن 318 میں ہم نے پڑھا تھا کہ کوئی شخص اگر مسٹیک آف ایکٹس یا مسٹیک آف فیکٹس کی وجہ سے کسی کی موت کا باعث بنے تو اس کو سیکشن 319 کے مطابق سزا دی جائے گی. جبکہ اس سیکشن میں بے احتیاطی اور غفلت کا ذکر ہے. بے احتیاطی اور غفلت اگر ڈرائیور کی ثابت ہو جائے تو اس کے مطابق سیکشن 320 کے تحت اس کو سزا دی جائے گی. تفصیل اگر آپ جاننا چاہیں تو آپ میرے پچھلی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد آخری جو قسم ہے قتل کی وہ ہے قتل بالسبب. جیسے کہ آپ کو نام سے پتہ چلا ہوگا کہ کسی وجہ سے قتل ہو جانا، کسی سبب، کوئی ایسا سبب بن جانا کہ اس وجہ سے کسی کا قتل ہو جانا. اس میں بھی کسی شخص کی نیت نہیں ہوتی، جیسے کہ قتل خطا میں نیت نہیں ہوتی، اس میں بھی ہلاک کرنے کی یا نقصان پہنچانے کی کوئی نیت نہیں ہوتی، بلکہ کوئی ایسا غیر قانونی ایکٹ کیا جاتا ہے جس سے کسی شخص کی موت واقع ہو جاتی ہے. اب یہ دونوں جو ہے سیکشن 318 اور سیکشن 321 ملتے جلتے ہیں، لیکن سیکشن 318 میں جو ہے وہ مسٹیک آف ایکٹ یا مسٹیک آف فیکٹس کی وجہ سے کسی شخص کا قتل ہوتا ہے، نیت اس میں بھی شامل نہیں ہوتی. جبکہ سیکشن 321 میں بھی نیت شامل نہیں ہے، لیکن اس میں کوئی ایسا غیر قانونی ایکٹ کیا جاتا ہے جس سے کسی شخص کی موت واقع ہو جاتی ہے. تفصیل اگر آپ جاننا چاہیں تو آپ میری پچھلی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. اور اس سیکشن کی جو سزا ہے وہ سیکشن 322 میں بیان کی گئی ہے، جو کہ دیت ہے. ویڈیوز دیکھنے کا بہت شکریہ. اگر آپ پاکستان پینل کوڈ سے متعلق میری دوسری ویڈیوز دیکھنا چاہیں تو آپ میرے چینل پہ موجود پاکستان پینل کوڈ کے نام سے پلے لسٹ کو واچ کر سکتے ہیں، جس کا لنک میں اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میری ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اللہ حافظ.